آینده است. जब तक ये दुनिया बाकी रहेगी और खुर्शीद और चांद चमकते रहेंगे, ईरान और पाकिस्तान की दोस्ती कायम रहेगी। پیشینه و دوستی ایران و پاکستان دوستی ناگسستنی است. ما هم همسایه هستیم، هم برادریم و هم همکیش و همدین هستیم و روز به روز این دوستی افزونتر و بیشتر می شود. ईरान और पाकिस्तान का ताल्लुक अटूट बंधन है, जो कि बहुत इसकी जड़ें बहुत गहरी हैं। दोनों ममालिक के ताल्लुकात कभी दूर नहीं हो सकते और दिन ब दिन इनके ताल्लुकात बेहतर होते जा रहे हैं। همیشه لطف خدا با یار پاکستان، فلک مباد زهی با دیار پاکستان، ز فیض روح محمد علی جناح بود محمد و علی و آل یار پاکستان، ز سوی مردم ایران هزار گونه درود به مردم با سعادت مدار پاکستان. पाकिस्तान और ईरान की दोस्ती हमेशा कायम रहे। पाकिस्तान पर कभी मुश्किलों के बादल न छाए और अल्लाह ताला की रहमत हमेशा पाकिस्तान के साथ रहे। और ईरान की तरफ से पाकिस्तानियों और पाकिस्तान के लोगों पर हजारों सलाम। امام رحمت الله علیه دو جمله گفتن. یک جمله که آمریکا هیچ غلطی نمیتواند بکند و جمله دوم در رابطه با اسرائیل است که اسرائیل قده سرطانی است. इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने अमेरिका और इसराइल के बारे में कहा था कि अमेरिका कुछ भी करने के काबिल नहीं और इसराइल कैंसर का वजूद है इस खित्ते के लिए। اسرائیل گمان می‌کرد که کشور ایران ضعیف شده است. در یک حمله ناجوانمردانه سرداران بزرگ ایران را به شهادت رساند، دانشمندان بزرگ هسته‌ای ما را به شهادت رساند، مردم بیگناه را به شهادت رساند و همزمان توسط نیروهای نفوذی خود پروازهای خود را به خانه‌های ایرانی فرستاد و کودکان بیگناه را به شهادت رساند. इसराइल समझता था कि ईरान कमजोर हो चुका है। उसने ईरान की अस्करी क़यादत, ईरान के जौहरी साइंसदान और बेगुनाह लोगों को शहीद किया। उसने अपने ड्रोन्स ईरानियों के घरों तक भिजवाए और मासूम लोगों का खून बहाया। اما با رهنمودهای رهبر معظم انقلاب امام خامنه‌ای، با انتخاب فرماندهان جدید، کمتر از 20 ساعت ما حمله بزرگ موشکی را به اسرائیل آغاز کردیم. लेकिन ईरान के रहबर मुअज़्ज़म के फैसलों से 20 घंटे के अंदर नई अस्करी क़यादत को जानशीन किया गया और इसराइल के हमलों का सख्त जवाब दिया गया। آنان مغرور به سامانه‌های دفاعی گلبدآفرین، فلاخن داوود و سامانه پیکان و تار بودند. با کمک هواپیماهای انگلیسی و آمریکایی نتوانستند موشک‌های بومی ایرانی را رهگیری کنند و موشک‌های ایرانی پیکا و تل‌آویو را لرزاند. दुश्मन को अपने एयर डिफेंस सिस्टम पे बहुत नाज था, उसको अपने आयरन डोम पे नाज था, लेकिन दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टम, दुश्मन के जंगी तैयारे ईरान के मिसाइलों को नहीं हो सके और मिसाइल में हैफा और तल-अवीव में जाके बरस पड़े। به قول علامه اقبال فرمایان الله تو پامردی مؤمن بفرمودا امروز کیورت که بشیرون تا صحرا و
جواب بیارن و ما اسرائیل را به زانو درآوردیم. वो ईरानी कौम के फौलादी इरादों के आगे खड़े नहीं हो सके और हमने इसराइल को झुकने पर मजबूर कर दिया.